बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर टुडे, मैं हूं यासिर रहमान। आज के पहले मौजू में मेरे पास स्टोरीज़ हैं, 3 स्टोरीज़ हैं मकबूजा कश्मीर से, और मकबूजा कश्मीर से भी बिलखुसूस अगर हम बात करें तो जम्मू से हैं। जम्मू वो इलाका, अगर हम इसकी बात करें हिस्टोरिकली, तारीख़ी तौर पर, तो 1947 नवंबर में यहाँ पे कत्ले आम हुआ और उसके बाद से मुसलमानों की जो डेमोग्राफिक चेंज की गई वो सबके सामने है। 2.5 लाख से ज़्यादा मुसलमानों को जो है वो शहीद किया गया। बाकी जो लोग थे उनको पाकिस्तान की तरफ भेजा गया और मजबूर हुए वो हिजरत करने पे। वहाँ पे आबादी का तनासुब तब्दील हो चुका है। वहाँ पे 40-41 जो है % मुसलमान हैं और 59 to 60% जो है वो वहाँ पे हिंदू कम्युनिटी रहती है, बसती है, और सिख कम्युनिटी वहाँ पे रहती है। वहाँ मकबूजा कश्मीर के अंदर, जम्मू के अंदर ख़ास तौर पे जो सूरत हाल इस वक्त बन गई है कि वहाँ मुसलमानों का रहना मुहाल हो गया है। अभी जो लेटेस्ट 3 स्टोरी मेरे पास आई हैं, पहली स्टोरी आपसे शेयर करता हूँ जिसके अंदर ये हुआ कि वहाँ पे कुछ मुसलमानों ने वादी से ट्रैवल करने वाले जो मुसलमान, दूसरे मुसलमान, कश्मीरी मुसलमान थे, उन्होंने उनके घरों में किराए पे जगह ली हुई थी, तो उनके ऊपर FIRs इसलिए काटी गई कि आपने वादी के मुसलमान को, कश्मीरी को, यहाँ पे अपने घर में किराए पे जगह क्यों दी हुई है। ये पहली स्टोरी है। दूसरी स्टोरी आपको बताएं तो किश्तवाड़ जो चनाब वैली में आता है और जम्मू डिवीज़न में ही ये इलाका ज़िला पड़ता है, वहाँ पे एक गांव है और उस गांव के मुसलमान नौजवानों को आए रोज़ उठाया जाता है, बिलखुसूस 9 नवंबर के बाद से। और ये 21 नवंबर का वाक़या है कि 5 नौजवानों को उठाया गया 1 बजे के करीब, और 6 बजे उन्हें जब छोड़ा गया तो वो नीम मुर्दा हालत में थे। उन्हें बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पे भी वायरल हो चुकी हैं। अब जब सोशल मीडिया पे प्रेशर पड़ा तो जो वहाँ की 16 कोर है, जिसे वाइट नाइट्स भी कहा जाता है, उन्होंने कहा कि जी हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे और जो मुजरिमान हैं और जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं इस हवाले से उन्हें करार वाकई सज़ा दी जाएगी। जो तीसरी स्टोरी है वो ये है कि नेशनल सिक्योरिटी जो गार्ड हैं उनको इंडिया से लाकर अब जम्मू में उनको हेडक्वार्टर किया गया है, और यहाँ पे पुलिस कम पड़ गई थी, यहाँ पे राष्ट्रीय राइफल्स कम पड़ गई थी, यहाँ पे नगरोटा के अंदर 16 कोर जो है वो कम पड़ गई थी कि अब NSG को भी लाया गया है ताकि वहाँ पे मुसलमानों को कर्ब किया जा सके। अब ये सब कुछ जम्मू के अंदर ही क्यों हो रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इससे जो फाशिस्ट रजीम है वो क्या हासिल करना चाहती है और इसके नताइज क्या निकल सकते हैं, इन मौज़ूआत के ऊपर और इन जो इश्यूज़ हैं इनके ऊपर आज के पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे। सबसे पहले मेहमानों से तारुफ करवा देते हैं। जनाब, आज हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है सुमेरा फ़ारूक साहिबा ने। आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं और कश्मीरियों के लिए बहुत काम कर रही हैं, बड़ी वोकल आवाज़ हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सैयद गुलशन अहमद साहब, हुर्रियत से आपका ताल्लुक़ है। डॉक्टर खालिद आफ्ताब सुलहरी साहब तज्ज़ियाकार हैं, नामवर, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और हमें स्काइप के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं AVM रिटायर्ड इजाज़ मलिक साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। हम तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले सवालों का आगाज़ किया जाए, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में पुरअमन और निहत्ते कश्मीरियों पर वहशियाना तशद्दुद और मुकदमात नई बात नहीं। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय फौज की 11 राष्ट्रीय राइफल्स के बेलगाम एहलकारों ने किश्तवाड़ में मुगल मैदान के इलाके चास में गांव गवाट के रिहायशी 4 बेगुनाह शहरियों सज्जाद अहमद, अब्दुल कबीर, मुश्ताक अहमद और मिराजुद्दीन को अपने कैंप में बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया, जिन्हें तशवीशनाक हालत में छोड़ दिया गया। मकबूजा जम्मू के हालात भी इससे मुख्तलिफ नहीं, जहां मुसलमानों को कमरे और जायदादें फराहम करने पर दर्जन से जायद मुसलमानों और मकामी मकान मालिकान फरमान अली, आसमा लतीफ़, मोहम्मद शकील, जाकिर हुसैन और आज़म मलिक के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। भारत कश्मीरियों में खौफ हिरास फैलाने के लिए जुल्म व तशद्दुद को एक हथकंडे के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक
1989 से अब तक 96,373 कश्मीरी शहीद किए हैं, जिनमें से 7,365 को दौरान हिरासत शहीद किया गया। मोदी हुकूमत ने आज़ादी के मुतालबे की पादाश में कश्मीरियों पर मजालिम के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। कश्मीरियों ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वह मकबूजा इलाके में इंसानियत के खिलाफ संगीन जराइम पर भारत को जवाबदेह ठहराए। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। डॉक्टर खालिद आफ्ताब सुलहरी साहब, मैं इसमें आपको शामिल करूँगी। फरमाइएगा, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं जम्मू को जिन्होंने नो गो एरिया बना दिया है वादी की कश्मीरियों के लिए। ये कैसे पॉसिबल है कि जो वादी का कश्मीरी है वो अब जम्मू में नहीं जा सकता, और अगर जम्मू में वो जाके किसी कश्मीरी के पास, मुसलमान के पास ठहरेगा तो उसे फिर उठा लिया जाएगा और उसके ऊपर FIR लगा दी जाएगी। इससे हमें क्या पता चलता है? यकीनी तौर पे ये एक ऐसा बुनियादी हक होता है जिसे हम इंडिजिनस राइट बोलते हैं, मकामी आबादी का, मकामी लोगों का, कि जब कोई रिलेटिव, उनके रिश्तेदार या कोई दोस्त आते हैं और वो किसी मसले का शिकार होते हैं रहाश के हवाले से या किसी काम के सिलसिले में, तो उनका बुनियादी हक है कि उनको वहाँ पे रहने की इजाज़त दी जाए। लोग अपने घरों में भी रहते हैं रवायती तौर पे, और इसी तरह तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक फाशिज़म की एक ऐसी शक्ल है जो कि मोदी सरकार ने अडाप्ट की है। यानी कि पहले जो जुल्म सितम आधी सदी से वहाँ पे जारी हैं, मोर देन हाफ सेंचुरी, उनके ऊपर इनका दिल नहीं बढ़ रहा, और कश्मीरी वो अवाम जो कि वहाँ के मलकियत हैं, वहाँ के मालिक हैं, अपनी नस्ल दर नस्ल वहाँ के रहने वाले हैं, उनके ऊपर इस तरह का बैन लगाना, उनको कंट्रोल करने की कोशिश करना और उनको ये कहना कि आप अपने मेहमानों को कमरा नहीं दे सकते, आप उनको रख नहीं सकते, तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत बड़ी ना सिर्फ मकामी, बल्कि मैं हैरान हूँ कि इनका वो जम्मू कश्मीर पब्लिक सेफ्टी एक्ट और दूसरे एक्ट, ये तमाम चीज़ें बुनियादी तौर पे जब कानून साजी की गई थी, उसका मकसद ये था कि ये बुनियादी जम्मू कश्मीर की जो आबादियाँ हैं उनके बुनियादी हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ देंगे, जिसमें बुनियादी तहफ़्फ़ुज़ ये था कि उनका रहन सहन, उनका आना जाना फ्री होगा, और उसके अंदर वो ऐसे, लेकिन उसी को उन्होंने मिसयूज़ किया और आज मासवाई के वो आवाम को सहूलतें दें, उनको सेफ्टी दें, उनकी हिफाजत करें, उनको बुनियादी आज़ादियों का तहफ़्फ़ुज़ दें, वो उनके ऊपर जुल्म डाल रहे हैं। और ये बड़े ही मैं समझता हूँ कि तशवीशनाक किस्म का रवैया है और एक्शन है मोदी सरकार की तरफ से, कि लोगों को अपने ही घरों में उन्होंने बेगाना कर दिया है। और मैं ये समझता हूँ कि इसके पीछे मोदी सरकार की वही चाल 370 और 35A का जो अमल दरामद है वही किया जा रहा है, और उसकी रोशनी में वो चाहते हैं कि इतना डिप्रेस किया जाए कश्मीरी आवाम को कि बिल आखिर वो मजबूर हो जाएं और वो घुटने टेकें और वो अपनी आज़ादियों से महरूम हो जाएं। तो मैं तो इसकी मजम्मत करता हूँ और मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, ये बुनियादी इंडिजिनस राइट है उनका, बुनियादी उनका हक है, जिससे कभी भी कोई दुनिया का कानून उनको नहीं रोक सकता। और इसके ऊपर रिपोर्ट्स भी आ चुकी हैं, बेशुमार, इससे पहले भी हो चुका है। ठीक है, और मैं ये समझता हूँ कि इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो की जानी चाहिए। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मैं गुलशन साहब आपको इसमें शामिल करूंगा। ये फरमाइएगा, जम्मू में क्या चल रहा है इस वक्त? कहीं पे नो गो एरिया बना दिया गया है वादी के कश्मीरियों के लिए, कहीं पे लड़कों को उठाया जाता है, उन्हें नीम मुर्दा हालत में छोड़ा जाता है, और कहीं पे NSG जो है उसको लाया गया है ताकि मज़ीद जो है कर्ब किया जा सके। क्या करना चाह रहे हैं इस वक्त LG सेना की गवर्नमेंट जम्मू के अंदर? अब जो प्रेजेंट सिचुएशन ये है कि अब सिर्फ जम्मू कश्मीर के अंदर बैरून सूबा, जो जम्मू कश्मीर के बाहर के लोग, वही सिर्फ जम्मू कश्मीर के अंदर मकान नहीं ले सकते, लेकिन अब हिंदुस्तानी गवर्नमेंट ने वादी से जो लोग जम्मू के मुख्तलिफ इलाकों में कारोबार के हवाले से आते हैं, तिजारत के हवाले से आते हैं, या फिर किसी कंपनी में जॉब के हवाले से आते हैं, या वो सरकारी मुलाजिम हैं, उनको वहाँ पे मकानों की ज़रूरत पड़ती है। वो किराए पे कमरे लेते हैं, लेकिन उनको वहाँ पे अब महाल हो गया उनके लिए रहना, क्योंकि गगवाल, थाना गगवाल और थाना मंडी में उनके खिलाफ पर्चे मुकदमे दर्ज कर दिए गए जिन लोगों ने उनको घर दिए थे, और पर्चे और इसमें खातून भी हैं, फरमान अली, आसमा लतीफ़। अच्छा, ये जो आसमा लतीफ़, फरहान अली, जाकिर हुसैन और जाकिर और आजम हैं, ये इन पे ये इसलिए पर्चे काटे गए हैं कि इन्होंने बैरून कश्मीर लोगों को वहाँ पे जगह दी थी। वो जो बाकी 9 पर्चे 9 मुकदमे में दर्ज हुए हैं, वो लोग थे जिन्होंने वादी के लोगों को मकान किराए पे दिए थे। ये जो 5 लोग हैं, ये 5 लोग वो हैं जो बैरून कश्मीर। अब जो प्रेजेंट सिचुएशन है, अगर आप 1990 से देखें तो कमोबेश
1990 से लेकर इस वक्त तक 96,733 लोगों को शहीद कर दिया गया, जिसमें 25,000 कुछ जो है वो जम्मू सेक्टर के हैं। वजह सिर्फ ये है कि हिंदुस्तान किसी भी सूरत कश्मीरी मुसलमान को, जम्मू के खुसूसन मुसलमानों को सुकून से बैठने नहीं देता। अब अजय शर्मा जो एसएसपी जम्मू हैं, उनकी कल मीडिया टॉक हुई है, उन्होंने बता दिया कि जो लोग मकान किराए पे दे रहे हैं, मकान किराए पे देने के अलावा जिन लोगों ने पानी का कनेक्शन दिया या जिन लोगों ने बिजली का कनेक्शन किसी को दे दिया, उनके खिलाफ ही मुकदमे। यहाँ ज़िमनी सवाल ये बनता है कि क्या वायलेशन सिर्फ कश्मीरी मुसलमानों ने की है? क्या वायलेशन वहाँ के जो दूसरी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उन्होंने नहीं की? क्या सिर्फ पर्चे मुसलमानों पे ही होते हैं? अब बात यही है, सिर्फ जम्मू के अंदर सिर्फ मुसलमान किराए पे मकान नहीं देते, वहाँ हिंदू बरादरी भी है, जो अभी आप खुद बता रहे थे कि 60% हिंदू आबादी है, वो भी लोगों को मकान किराए पे देते हैं, लेकिन मकसद है मुसलमानों को तंग करना। शाहिद सलीम के मुताबिक वो कहते हैं कि मुसलमानों को अजियत देना, मुसलमानों को तंग करना इनका मंशूर है, इस पर ये कायम दायम है। अभी पिछले 3 दिनों में कमोबेश जम्मू और कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में 56 छापे मारे गए, कासूस किए गए। महासरों के दौरान 56 छापे मारे गए, जिसमें वादी में कुपवाड़ा, बांडीपोरा, बारामूला, शुपियान, पुलवामा, कुलगाम, और इन 56 छापों के दौरान जो 30 लोग, जिसमें जम्मू, सांबा, कुठवा, डोडा, दाहिल, कालाकोट, इन जगहों से छापों के दौरान जो 30 लोग गिरफ्तार कर लिए गए, उन पे और जो किश्तवाड़ में हो रहा है वो पब्लिक सर्विस PSA लगा के उन्हें सीधा कश्मीर के बाहर भेज दिया गया। अब जो किश्तवाड़ में हो रहा है, अब जो किश्तवाड़ में, ये तो जम्मू के लोग, जिस तरह आपने बता दिया कि 1947 से ही जम्मू के लोग तकलीफ में हैं, 1947 से पहले भी अगर देखें तो महाराजा हरी सिंह का दौर भी जम्मू के मुसलमानों के लिए बड़ा कठिन अभी हम रहा है। स्पेसिफिक अगर किश्तवाड़ की बात कर लें, बिकॉज किश्तवाड़ में इस गांव के अंदर इसका जो सरपंच है उसका ये कहना है कि मुझे फौज ने बुला के ये गारंटी दी कि अब दोबारा से लोगों को नहीं उठाया जाएगा, लेकिन कहता है कि मैं जब शाम को गया अपने गांव में तो उस वक्त ही 12 नौजवानों को उठा लिया गया। अब ये जो 5 नौजवान हैं, सज्जाद हुसैन, मिराजुद्दीन, गुलाम हसन, मुश्ताक अहमद और अबू बकर कबीर, ये वो लोग हैं जिन्हें इतने तशद्दुद का निशाना बनाया गया उन 5 घंटों के अंदर कि नीम मुर्दा हालत में इनको छोड़ा गया। कसूर क्या था इनका? सर, कसूर सिर्फ ये है कि वो मुसलमान हैं और कसूर इनका कोई भी नहीं है। ये जो फारूक अहमद किरपाक हैं, जो सरपंच हैं इस इलाके के, इसको चास, मुगल मैदान, किश्तवाड़ के इलाके हैं और कवाट जो गाँव हैं, ये मुख्तलिफ इलाकों का वहाँ पे सरपंच है। इसके मुताबिक कि 9 नवंबर के बाद से लगातार की बुनियाद पे वहाँ के इसके सरपंच के एरिया, उस दायरे इख्तियार में जो गाँव आते हैं, वहाँ से लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उन्हें तशद्दुद करके छोड़ दिया जाता है। लेकिन ये 20 नवंबर को जिन 4 लोगों को, जिसमें आप मुश्ताक है, इम्तियाज़ है, मेराज है, अब्दुल कबीर है, इनको जो 1 बजे गिरफ्तार करके 4 बजे नीम मुर्दा हालत में छोड़ दिया गया है, तो ये एक अनहोनी सी बात नहीं थी उनके लिए, लेकिन ये मीडिया पे आ गया, इसको किसी ने कवर करके सोशल मीडिया पे डाल दिया। बुकोली मुश्ताक, ऐसे रोज़ाना ऐसे वाक़ात होते हैं। वो वहाँ के जो इंचार्ज हैं पुलिस के, उनके पास भी गए, उनके मुताबिक वो वहाँ के जो आर्मी ऑफिसर हैं उनके पास भी गए, उन्होंने उनसे भी बात की कि आया रोज़ यहाँ की आवाम अब तंग आ गई है, क्यों हमारे साथ ये किया जा रहा है। तो उनसे वादा किया गया कि आइंदा हम किसी को गिरफ्तार नहीं करेंगे। लेकिन बुकोली वो कि 21 की शाम को उनको फिर फ़ोन आ गया, उन्होंने द हिंदू को इंटरव्यू दिया है, 21 की शाम को फिर उनको फ़ोन आया और उन्हें बता दिया गया कि 12 लोग फिर उठा लिए गए और जिस 12 लोगों में एक 65 साल शख्स, 65 साल शख्स, बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मैं इसमें शामिल करूंगा AVM साहब आपको। AVM साहब ये फरमाइएगा कि 2 इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर हम बात करना चाहेंगे। एक तो 16 कोर जो वाइट नाइट भी अपने आप कहलाती है, उसने ये कहा है कि जी हम इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करेंगे और जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं या ज़िम्मेदार जो हैं उन्हें करार वाकई सज़ा दी जाएगी। अच्छा, दिसंबर 2023 में वाक़या होता है पीर पंजाल के इलाके में, 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद किया जाता है और उसके बाद से भी 16 कोर इस तरह के दावे करती है। पहले तो ये बताएं कि आज तक जितने भी वाक़यात हुए हैं और वहाँ की जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उन्होंने जो इन्वेस्टिगेशन किया उसका आउटकम क्या निकला, क्या इसका भी आउटकम वही निकलेगा? दूसरा जो पॉइंट है वो ये फरमाइएगा, जो NSG जिसको लाया जा रहा है
یا جسے ہیڈ کوارٹر کر دیا گیا ہے جموں کے اندر، اس کے مقاصد کیا ہو سکتے ہیں؟ آلریڈی اتنی بڑی فورسز ہیں ان کے پاس، کیا یہ فورس ان کے پاس کم پڑ گئی ہے؟ یور ٹیک سر. ظاہر ہے ایک قابل مذمت بات ہے، اور یہ ظاہر کرتی ہے وہاں کی جو اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن ہے اور فیڈریشن ہے جو ان کی یونین، ان کی فرسٹریشن کو انڈیکیٹ کرتی ہے کہ اتنے سالوں میں نہتے لوگوں کے اوپر بے شمار تقریباً 9 افراد کے اوپر ایک مسلح فرد جو ہے وہ مسلط کیا گیا ہے، اور پھر بہت سارے لیگل اور ایڈمنسٹریٹو جو ہے چینجز وہاں پہ آئے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ جو ایک انڈیجنس تحریک آزادی ہے اس کے لوگوں کو وہ جو ہے سبڈیو نہیں کر سکے. تو یہ اب نئے اقدامات سے ان کا مقصد یہی ہے کہ نہ صرف یہ کہ معاشی طور پہ بلکہ سماجی طور پہ بھی ان لوگوں کو جو ہے وہ مجبور کیا جائے کہ وہ ان کی جو ول ٹو فائٹ ہے اس کو بریک کیا جائے. جہاں تک ان کی کور کے یہ اناؤنسمنٹس ہیں، یہ پہلے بھی ہمیشہ سے یہ ایک سٹینڈرڈ ان کا ایک میڈیا کیمپین ہوتی ہے جس میں وہ یقین دہانی دی جاتی ہے کہ اس کی تحقیق ہوگی اور قرار واقعی سزا دی جائے گی، لیکن آج تک ہم نے کسی شخص کو کیفر کردار تک جاتے ہوئے نہیں دیکھا. اور آپ کا جو دوسرا سوال ہے وہ یہی ہے کہ جب بھی کسی ایریا میں کسی بھی کامبیٹ زون میں آپ کی موجودہ جو فورس اپلیکیشن ہے اس سے نتائج نہ نکل رہے ہوں، تو پھر کسی سٹیج پہ آ کے جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہوتی ہے اس میں آپ نئی سے نئی فورس جو ہے اس کو اپلائی کر کے مختلف مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اسی کا ایک تسلسل ہے. اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ انڈین فورسز، سیکیورٹی فورسز مکمل طور پر جموں میں فیل ہو چکی ہیں، اور اس لیے انہیں ایز اے نیو اسٹریٹجی NSG کو وہاں پہ لانا پڑا ہے. از اٹ سو سر؟ جی ایسے ہی ہے، جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ظاہر ہے یہاں یہ نئے ٹروپس کے لانے کے لیے انہوں نے انسینٹیوائز کیا ہے تاکہ جو پہلے ریگولر ٹروپس کے ساتھ ان کو نتائج نہیں ملے، شاید یہ نئی فورس اپلیکیشن سے ان کو وہ مطلوبہ نتائج ملیں. لیکن وہ تاریخی جو ہے عوامل وہ اس چیز کو جو ہے وہ وithstand کرتے ہیں کہ اس سے بھی ان کو کوئی جو ہے اپنے مقاصد میں کامیابی نہیں ہوگی، اور وہ جب تک لوگوں کے گریوانسز اور اصل جو کور ایشوز ہیں اس کے حل کی طرف نہیں آتے، یہ تحریک اسی طرح ہی چلتی رہے گی. ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا. سمیرہ صاحبہ میں آپ کو اس میں انوالو کروں گا، یہ فرمائیے گا بالخصوص جو خواتین کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے وہ وادی ہو، چاہے وہ جموں کا علاقہ ہو، جس طرح خاتون ہے عاصمہ لطیف، اس کے اوپر بھی FIR کاٹ دی گئی ہے. ہاؤ ڈو یو سی دس سچویشن کہ خواتین کو جو ان کا آپریشن کا ایک انسٹرومنٹ ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے خواتین کو زد و کوب کرنا، کیا اس لیے کر رہے ہیں کہ جدوجہد آزادی کشمیر جو ہے اسے دبایا جا سکے، اسے پیچھے کی طرف دھکیلا جا سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. یہاں پر سب سے پہلی چیز یہ آتی ہے کہ کشمیر میں ذریعہ معاش کے بہت کم ذرائع ہیں. وہ جموں ہے یا وہ وادی ہے، ان کے پاس جو سب سے بیسٹ سورس ہے وہ لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنا، یا اپنے پاس مہمان کرنا ہے، یا وہ رینٹ کی صورت ہے، یا جو لوگ ٹورسٹ کے حوالے سے جاتے ہیں وہ ان کو رہائش دیتے ہیں، کیونکہ ہوٹلز کا اتنا سسٹم نہیں ہے وہاں. اور زیادہ تر وہاں پر جو لوگ جاتے ہیں وہ ہیں جو نوکری پیشہ ہیں، انہوں نے ان علاقوں میں نوکریاں کرنی ہیں، یا انڈیا سے وہاں جو ٹورسٹ جاتے ہیں ان کو وہاں رہائش دی جاتی ہے. اور صرف مسلمان رہائش نہیں دیتے، وہاں جو انڈین کمیونٹی ہے وہ بھی جو کمیونٹی ہے وہ سکھ وہ بھی دیتے ہیں. اور یہ پابندی صرف مسلمانوں کے لیے اس لیے، اور اس خاتون کا آپ نے ذکر کیا، یہ بھی کہیں اپنے خاندان کی ذریعہ معاش کے لیے اس نے اس گھر کو ایک کمرہ رینٹ کے لیے دیا ہوگا. یہ طریقہ کار اختیار کرنے کا ایک مقصد تو یہ ہے کہ جو اس جگہ پر موجود ہندو کمیونٹی ہے اور وہ اپنے گھروں کو اپنے بزنس پرپزز کے لیے استعمال کر رہی ہے، کیونکہ بہت سارے جو ہمارے ٹورسٹ ہیں وہ UK اور یورپ سے بھی جموں گھومنے کے لیے جاتے ہیں اور ان گھروں کو ایز اے ٹورسٹ پلیس استعمال کرتے ہیں. اگر مسلمانوں کے زد و کوب کیا جائے، ان کو اس چیز کے لیے سزا دی جائے، FIR کاٹی جائے، تو وہ اس ذریعہ معاش سے ڈر کر
اس کام کو نہ کریں. ایک تو طریقہ کار یہ ہے. بہت بہادر خاتون ہیں جنہوں نے اس سب کے ہونے کے باوجود اپنے گھر کو رینٹ کے لیے دینے کی کوشش کی, اور یہی ایک طریقہ آپ کہہ سکتے ہیں فوج کے پاس ان کو مناسب لگا کہ ہم خاتون کو اسی طریقے سے زد و کوب کریں, ڈرائیں, تاکہ نیکسٹ ٹائم اور اس طرح کی وہ رینٹ آؤٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. اس طریقے سے ان کو مورلی کمزور کیا جا سکتا ہے, ان کو اس طریقے سے آپ زد و کوب کر سکتے ہیں, فائنینشلی کیا جا سکتا ہے. لیکن جو جنگ ہے حقوق کی, اس کو ختم نہیں, اس کو دبایا نہیں جا سکتا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ صرف ایک, جب آپ نے کسی کو مارنا ہوتا ہے نا تو آپ بھوک سے مارتے ہیں. آپ اس کو, جب آپ نے کسی کو کمزور کرنا ہوتا ہے نا تو آپ اس کو فائنینشلی کمزور کر دیں, وہ آٹومیٹک مر جاتا ہے. کیونکہ سب سے بڑی جنگ یہ روٹی کی جنگ ہے. اور کشمیریوں کے پاس نیٹ کے وسائل نہیں, ان کے پاس اتنے اس طرح کے وسائل نہیں ہیں کہ وہ کوئی آن لائن کاروبار یا ایسا کچھ کر سکیں. فیسلٹیز ہی نہیں ہیں. تو یہ ایک تھوڑی بہت فیسلٹیز تھیں جن کو ختم کر کے ان کو ڈپرائیوڈ رکھنے کے لیے یہ حرکتیں کی جا رہی ہیں, جو ان کے عزم کو مزید روشن کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اس سے پہلے میں دوسرے موضوع کی جانب جاؤں, میں اس میں آپ کو شامل کروں گا سید گلشن صاحب. یہ فرمائیے کہ جو 16 کور نے نام نہاد انویسٹیگیشن کی بات کی ہے, ڈو یو ریئلی تھنک کہ کشمیری اس پہ بلیو کریں گے؟ عمر عبداللہ نے بھی تقاضا کیا ہے, حالانکہ وہ سی ایم ہے, اور اگر وہ واقعی سی ایم ہے تو اس کو انویسٹیگیشن خود بھی کرنی چاہیے. کیا اس کا اتنا اختیار ہے کہ وہ اس طرح کی انویسٹیگیشن کر سکتا ہے؟ اور دوسرا, بطور کشمیری کیا آپ ان کی انویسٹیگیشن کے اس دعوے سے مطمئن ہیں؟ سر, جہاں تک بھارتی فوج کو ایفسپا, پی ایس اے, یو اے پی اے, ٹاڈا اور پوٹا کا قانون ان کے پاس ہے, ان کے پاس حق ہے, وہاں تک کسی بھی حوالے سے ان کی انویسٹیگیشن ناقابل قبول ہوگی. ہم تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں. 2020 میں راجوری سے 3 مزدور, محمد ابرار 25 سال کا, امتیاز احمد 20 سال کا, اور ابرار احمد 16 سال کا بچہ امشی پورہ شپیہ میں مکان کرائے پہ لیتے ہیں, کمرہ کرائے پہ لیتے ہیں. اور وہاں پہ ایک کیپٹن بھوپندر سنگھ ان کو صبح نکال کے انکاؤنٹر کرتا ہے. کیپٹن بھوپندر سنگھ کے خلاف جب عوامی احتجاج ہوتا ہے, اس کے خلاف پرچہ درج ہوتا ہے, تو کیپٹن بھوپندر سنگھ کو مجرم قرار دیا جاتا ہے. کیا سزا ملی اس کو؟ عرض سنیں میری. ان کو مجرم قرار دیا جاتا ہے, اور مجرم قرار دینے کے بعد کورٹ مارشل جب ان کا ہوتا ہے, جب ان کو عمر قید کی سزا دی جاتی ہے, تو آرمی ٹربیونل جو ہے انڈین آرمی کا, تو انہوں نے اسے کچھ عرصے کے بعد نہ صرف ضمانت پہ رہا کر دیا ہے, بلکہ ان کو عمر قید کی سزا ختم کر دی گئی ہے. یہ وہاں کا قانون ہے. اگر آپ یہ ارادہ کر لیں گے کہ جب آپ کہتے ہیں عمر فاروق, عمر عبداللہ جو وزیر اعلیٰ کشمیر ہیں, ان سے آپ کوئی توقع کرتے ہیں, تو الیکشنوں سے پہلے ہی تو ہندوستان نے اس کے ہاتھ کاٹ کے رکھ دیے ہیں. انہوں نے تو تمام جو اختیارات ہیں وہ گورنر کو تفویض کر دیے ہیں. تو کیسے وہ, اگر وہ مطالبہ کر سکتا ہے, تو لگتا ہی نہیں ہے کہ اس مطالبے کو کہیں سنا جائے گا یا اس کی بات کی جا سکے گی. جو یہ RR جو 16 کور کے آپ حوالے سے بات کر رہے ہیں, یہ بیسیکلی راشٹریہ رائفلز نے کام کیا نا, 11 RR تھی, راشٹریہ رائفلز تھی. یہ صرف کشمیر میں نہیں ہے, یہ کشمیر کے طول و عرض میں ہوتا ہے ایسا, لیکن وہ رپورٹ نہیں ہوتے. آپ مطمئن نہیں ہیں کسی بھی صورت, کسی کو سزا نہیں ملے گی, کسی بھی صورت کچھ نہیں ہوگا. اس کیپٹن بھوپندر سنگھ کے کیس کو جب سامنے رکھتے ہیں, تو ادھر عیاں ہوتا ہے کہ کسی بھی صورت کسی کو کسی حوالے سے کوئی سزا نہیں مل سکتی. ٹھیک ہے. ڈاکٹر سلری صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی, میں ایڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ اس میں صرف یہی ایک فیکٹر نہیں ہے اس حوالے سے. اس میں یہ ہے کہ وہاں کی جو خصوصاً عدالتیں ہیں وہ بھی مناپلائزڈ ہیں. جہاں گورنمنٹ کی اپنی ول ہے اس تمام سسٹم کو سبوداز کرنے کی, اس کے ساتھ ساتھ ہی ان کی بھرپور عدالتیں اس کا ساتھ دیتی ہیں, اور ان کے جب ڈیسیژنز آتے ہیں جس طرح ذکر کیا گیا تو اس طرح کے آتے ہیں. نمبر 2 یہ ہے کہ ان کا جو آرمڈ فورسز اسپیشل ایکٹ ہے 1958 کا ہے. جی ریممبر 1958 مین کہ یہ بائی ہیپچول ان کی آج تک کی جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہیں آرمڈ فورسز ایکشن کے حوالے سے, وہ اس وقت سے اسٹیبلش ہیں. یو کین امیجن کہ یہ کس انداز میں اور کتنی دیر سے اس اپنے نظریے کے اوپر لگے ہوئے ہیں, اور یقینی طور پہ ویلی کے نوجوانوں کو اور خواتین کو جس طریقے سے انہوں نے نشانہ بنایا ہے, وہ اس کی ایک بہت بڑی مثال ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر میں دوبارہ یہی ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں کہ یہ تمام ایکٹ یہ گھنونے اور تاریخ قسم کے
डार्क कवानीन हैं जिनको री अपील होना चाहिए और आलमी इंसानी हकूक़ के अदारों को खुसूसन और आलमी अदारों को इसके ऊपर तवज्जो देनी तो चाहिए। डॉक्टर साहब, ये वो बात सही कही जाती है कि ये जो मकबूजा कश्मीर के अंदर इंडियन आर्मी है, इसका जो वजूद है वो इसकी अपनी प्रमोशंस के लिए, इसके अपने पर्क्स के लिए होता है। आज तक कोई इंडियन आर्मी चीफ जो है वो नहीं बन सका जिसने मकबूजा कश्मीर के अंदर जुल्म बर्बरियत ना की हो। जितनी ज़्यादा जुल्म बर्बरियत वो करता है उतना ही ज़्यादा उसके रैंक्स एंड फाइल्स में इजाफा हो। ऐसे ही है जी, बिल्कुल ऐसा ही है। बल्कि इनकी जो ट्रेनिंग अकेडमीज़ हैं उसके अंदर भी ऐसे उनके जो ऑफिसर्स होते हैं, यंग ऑफिसर्स, उनको बाकायदा से इसके लिए ट्रेन किया जाता है। लाइक मेजर गोगोई और दीगर इस तरह के बेशुमार ऐसे मीन के इनके ऑफिसर हैं जिन्हें बाकायदा से इस इंस्टीट्यूट के ट्रेन किया जाता है। और देखें, ये जो नज़रिया था अपना हिंदुत्व का, अब वो शरपसंदी में, इंतहा पसंदी में और दहशत गर्दी में तब्दील हो चुका है। और अगला स्टेज उनका जो आप फरमा रहे हैं उसको बड़े एहसन तरीके से वो अचीव करने की अपनी पूरी तवानाई और कुव्वतें इसके ऊपर लगा रहे हैं, जो कि इंतहाई काबिल मज़म्मत हैं। मगर दिस इज़ अनफॉर्चुनेट कि उनका ये जो बुनियादी नज़रिया था हिंदुत्व का, वो अब दहशत गर्दी में और बाकायदा से मजहबी इंतहा पसंदी में तब्दील हो चुका है, जो कि बहुत ही काबिल मज़म्मत है। बिल्कुल ठीक है, पॉइंट आ गया। और यकीनन हम जम्मू की सूरत हाल के हवाले से आपको मज़ीद भी अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि एक यहाँ पे डेवलपमेंट्स हो रही हैं और इन डेवलपमेंट्स के हवाले से यकीनन हम आपको बताते रहेंगे कि किस तरह से इंडियन फ़ौज जो है, इंडियन फोर्सेस इंसानी हुकूक़ की बदतरीन पामालियाँ जो है वो कर रही है। दूसरे मौजू की जानिब बढ़ते हैं। दूसरे मौजू में हम बात करेंगे इंडिया के हवाले से। इंडिया में ये किसी से बात ढकी छुपी नहीं है कि मोदी का जो फ्रंटमैन है वो अडानी है, और अडानी के ज़रिए मोदी अपने कई जो मकासद हैं वो हासिल करता है। अडानी का अगर आप अंदाज़ा लगा लें कि उसकी जो वेल्थ है उसमें जो इजाफ़ा हुआ है वो शायद 1000% से इजाफ़ा हुआ है जब मोदी ने 2014 में इक़्तिदार संभाला। और उसके बाद से जितने गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स थे, ठेके थे, वो सारे अडानी को मिलते थे। एयरपोर्ट्स अडानी को दे दिए गए, रोड्स अडानी को दे दिए गई, रेलवेज़ अडानी को दे दी गई, बंदरगाहें अडानी को दे दी गई, जो ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट्स थे वो सारे अडानी को दे दी गई। अब जो मामला सामने आ रहा है, 2 साल पहले भी ये मामला सामने आया था कि अमेरिकन एक फ़र्म ने अडानी के हवाले से जो इंकशाफात किए थे, और वो ये किए थे कि ये शख्स जो है इस जगह तक जो पहुंचा है वो फ्रॉड और धोखे से पहुंचा है। अभी रीसेंट पास्ट के अंदर, यानी कुछ दिन पहले का ये इंकशाफ जो अमेरिका ही से सामने आया है, और न सिर्फ इंकशाफ आया बल्कि फ़र्द जुर्म अडानी के ऊपर आयद कर दी गई है। और ये फ़र्द जुर्म आयद की है अमरीकी इन्वेस्टर्स से झूठ और धोखाधड़ी के इल्ज़ाम में। और ये कहा गया है कि 25 करोड़ डॉलर्स अडानी ने एक कॉन्ट्रैक्ट को हासिल करने के लिए लिए, जिसके एवज उसे 2 अरब डॉलर्स का प्रॉफिट हुआ, और उसने अमेरिकन इन्वेस्टर्स से झूठ बोला। और यहाँ पे जो इंडियन ऑपोजिशन है उसका ये कहना है कि अडानी को फिलफौर जो है वो गिरफ़्तार किया जाए, और गिरफ़्तार करने के बाद इसके ऊपर केसेस चलाए जाएं, जो ताहाल ना गिरफ़्तारी अमल में आई है ना केसेस चलाए गए हैं। राहुल गांधी जो ऑपोजिशन लीडर हैं, इस हवाले से उनका क्या कहना था, आपसे शेयर करते हैं। It's now pretty clear and established in America that Mr. Adani has broken both American law and Indian law. He's been indicted in the United States, and I'm wondering why Mr. Adani is still running around a free man in this country. The Prime Minister is protecting Mr. Adani, and the Prime Minister is involved in corruption with Mr. Adani. This has been clearly indicated. नरेंद्र मोदी जी ने एक नारा दिया, एक हैं तो सेफ हैं। इंडिया में अदानी जी और मोदी एक हैं तो सेफ हैं। हिंदुस्तान में अदानी जी का कुछ नहीं किया जा सकता। चीफ मिनिस्टर 10-15 करोड़ के लिए अंदर चले जाते हैं, और अदानी जी 2000 करोड़ रुपए का स्कैम करते हैं और वो बाहर घूम रहे हैं। राहुल गांधी जो फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ सामने आ रहे थे, मैं गुलशन साहब आपको इस पे इन्वॉल्व करूंगा, ये फरमाइएगा, ये शाइनिंग इंडिया? अडानी पे हिंडनबर्ग
وہ شارٹ لسٹڈ کمپنی ایک تھی، اس نے بھی پہلے الزام لگایا تھا کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے. اس کے بعد کانگریس کے رہنما پون کھڑاک نے 2023 میں ایک ٹویٹ کیا. اس میں انہوں نے کہا کہ گوتم اڈانی کا جو بھتیجا ہے ساگر اڈانی، امریکن ایجنسی ایف بی آئی نے وہاں پہ چھاپا مارا اس کے دفاتر میں، اور ادھر سے الیکٹرانکس کی کچھ ممنوعات چیزیں برآمد ہوئی ہیں. اور جب وہ کیس انڈین سی بی آئی کو بھیج دیا گیا تو وہ اڈانی کے ڈال بن گئے اور انہوں نے اس کیس کو آگے نہیں کیا. حالانکہ اس کے موبائل سے چیزیں اور واٹس ایپ سے چیزیں برآمد ہو چکی تھیں، لیکن انہوں نے اسے کچھ کیا نہیں. اب جو مودی اور گوتم اڈانی کی دوستی ہے، اس کی چرچہ زبان زیادہ عام ہے ہندوستان میں، لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ تجارتی حوالے سے جو کچھ ترامیم آئین میں کر دی گئی ہیں وہ مودی سرکار نے اڈانی کے حوالے سے کی ہے، اور اس سے اڈانی گروپ کو کروڑوں اربوں روپے کا فائدہ ہوا ہے. اب بلومبرگ کی جو ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے، جو ارب پتیوں کے حوالے سے جو رپورٹ شائع ہوئی ہے، اس کے حساب سے جب 2014 میں مودی وزیر اعظم ہندوستان بنے ہیں تو کم و بیش 2000% اڈانی گروپ کے اثاثوں میں جو ہے نا فائدہ ہوا ہے. 2000%، 2000 گنا ان کے اثاثے بڑھ گئے ہیں. اب جو ان کو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جو انڈیا کی معیشت ہے یہ کچھ لوگوں پر انحصار کر کے مودی نے اپنے قریب حلقے میں اڈانی ہو، امبانی ہو، ان لوگوں کو ان کی ویلتھ بڑھائی ہے، اور اس سے انہوں نے کہا ہے کہ جی انڈیا کی اکانومی شائن کر رہی ہے. یہ پتہ چلتا ہے. باقی غربت ہے 40 کروڑ سے میں سمجھتا ہوں دو باتیں اس میں، دو چیزیں آتی ہیں. ایک یہ کہ جو یہ گروپ، جو طاقتور گروپ، جو معاشی طور پہ مضبوط گروپ ہے ہندوستان میں، اس کو ارد گرد رکھنے سے جو ہندتوا ذہنیت ہے اس کو پوری قوت کے ساتھ، یہ نہ کہ ہندوستان میں بلکہ بیرون ملک بھی یہ پھیلا رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہردیپ سنگھ نجر کا جو قتل ہوا ہے، اس وقت جو 5 آئیز کی رپورٹ تھی، اس میں برطانیہ، امریکہ، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور کینیڈا، انہوں نے جب بشنوئی گینگ کا وہاں پہ ذکر تھا تو یقیناً یہی بشنوئی گینگ اور جو گولڈی برار گینگ جیسے لوگ جو بیرون دنیا ہندوستان کے لیے کام کرتے ہیں، تو یقیناً یہ لوگ مالی فائدہ ضرور ان سے لیتے ہوں گے اور ان کو ضرور یہ پروموٹ کرتے ہوں گے. یہی دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے مودی ان لوگوں کے ارد گرد ان کو جمع کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور ہندوستان کی معیشت سے اس کا پوائنٹ آ گیا. ڈاکٹر صاحب میں کوئکلی آپ کو اس میں شامل کرنا یہ فرمائیے گا کہ کراس بارڈر ٹیررزم ہو، انڈیا کا نام آتا ہے. فیک انفارمیشن ڈس انفو لیب ہو، انڈیا کا نام آتا ہے. ٹرانس نیشنل ٹیررزم ہو، انڈیا کا نام آتا ہے. اب جو میل پریکٹسز، بزنس کی میل پریکٹسز ہیں، اس میں بھی جو مودی کا فاسٹ فرینڈ اور سپانسر ہے گوتم اڈانی، اس کا نام آ رہا ہے. اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ جی بالکل، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ the government led by Mr. Modi have their track background of the corruption. ان کے دوست، ان کے بیک گراؤنڈس دیکھیں. جب ہم رشوتستانی کی بات کرتے ہیں تو ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اور رشوتستانی ایک انوائرمنٹ سے لے کے مین کے ہیپچول سے ہوتے ہوئے ایک انسٹیٹیوشنل کنٹرول تک جاتی ہے. تو جب اس میکنزم سے مودی گورنمنٹ گزری ہے، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مودی صاحب اور یہ اڈانی صاحب دونوں ایک اسٹیٹ سے ہیں، گجرات سے بھی ہیں، اور پلس یہ ہے کہ ان کا بیک گراؤنڈ بھی ہے. اینڈ دے ہیو بن مونوپلائزڈ مینی پروجیکٹس ان دا انڈیا. اور خصوصاً یہ ہے کہ جو مودی کا اگر ہم انڈیویجول جائزہ لیں تو ہی از دا موسٹ کرپٹ پرسن ان دا انڈیا. بینک کرپٹی اس کے ذمہ ہے، رشوتستانی اس کے ذمہ ہے، اور اس نے اپنی اس متعلقہ ابھی کی جو حکومت ہے اس کو بھی انہوں نے ایسے لوگوں سے کنٹرول کیا ہوا ہے کہ جو باقاعدہ سے اس میں انوالو ہوتے ہیں، اس کو سپورٹ کرتے ہیں. اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو بھی وہ اپنی اپوزیشن لیڈرز کے لیے بھرپور استعمال کرتا ہے. دیٹ مین کہ دے ہیو دا بیک گراؤنڈ. انڈیا کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. انڈیا ہیز پلیڈ اے ویری بیڈ رول ان دا نیم آف ڈیموکریسی، ان دا نیم آف ہیومن رائٹس، in the name of even good practices in business. تو یہ جو کہتے تھے کہ دنیا کی سب سے بڑی جو بزنس اپرچونٹی ہے وہ انڈیا کے پاس ہے، آج اس کے اوپر سوال اٹھے ہیں. اور اس کے بیک گراؤنڈ میں یہ ہے، امریکہ کے پاس کریڈیبل ایویڈنسز ہیں، ایسے فرد جرم عائد نہیں کی جاتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی جو فارن لا امین کے انفورسمنٹ ہے اس کو حرکت میں آنا چاہیے. ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں اے وی ایم صاحب آپ کو اس میں انوالو کروں گا. یہ فرمائیے گا کہ اس کو ہم کیا مائنس کر سکتے ہیں کہ مودی اس کے اندر انوالو نہیں ہے؟ کتنا ہینڈ اینڈ گلو ہے مودی اڈانی کے ساتھ اس جرم میں
جس کے اوپر فرد جرم عائد کی گئی ہے؟ اور کیا کبھی مودی اڈانی کو گرفتار کرے گا؟ نہیں یہ یقیناً دیکھیے جی ان کی اس میں ملوث ہونا تو یہ بالکل کریڈیبل جو ہے سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے، لیکن وہ چونکہ اپنی سٹرینتھ جو ہے جو نریندر مودی جن سے ڈرا کرتے ہیں وہ انڈین اکانومی کے جو کیپٹلزم کے جائنٹس ہیں، جیسے کہ ابھی ہمارے ایک ساتھی نے ذکر کیا وہ امبانیز جیسے لوگ یا وہ دوسرے لوگ جو وہاں کی اکانومی کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ ان لوگوں کے ساتھ تعلقات ہوں یا اسٹیٹ مشینری کا استعمال ہو اپنی اپوزیشن کو سپریس کرنے کا یا مائنورٹیز کے خلاف. لیکن یہ سارے جو ہیں دیکھیے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان کا جو ہے اوریجن کہاں سے ہے. چانکیا کی اگر آپ میتھولوجی پڑھیں تو جو راجنیتی کے جو طریقے ان کو سکھائے گئے ہیں صدیوں میں، یہ ساری چیزیں ان کے نزدیک جائز ہیں. یہ سارے وہ انسٹرومنٹس ہیں جس کے ذریعے یہ نہ صرف یہ کہ اپنی اندرونی جو ہے گورننس کر رہے ہیں بلکہ بین الاقوامی معاملات کو بھی اسی طرح ہی یہ ہینڈل کر رہے ہیں. انہوں نے اپنی جو ہے ایک کریڈیبلٹی اور اپنی ایک افادیت بنا لی ہے چائنا کنٹینمنٹ پالیسی میں، امریکہ کی جو ہے جو اقتدار کے ایوان ہیں وہاں پر، اس لیے ان کو 7 خون بھی معاف کر دیے جاتے ہیں. آپ کا پوائنٹ ہے کہ میں کوئکلی آپ کو اس میں شامل کروں گا. سمیرا یہ بتائیے گا کہ جو انڈین اکانومی کے بڑے بڑے دعوے دار سامنے آتے ہیں کہ بہت بڑی اکانومی ہو گئی ہے، دنیا کی بڑی کنسیڈریشنز ہیں اس کے ساتھ، چاہے وہ ویسٹ کی ہو یا کسی کی بھی ہو، اس طرح سے جو انہوں نے ویلتھ کریٹ کی ہے، چاہے وہ اڈانی ہو امبانی ہو، جو ان کے اسکیمز سامنے آ رہے ہیں اور کریڈیبل ایویڈنسز سامنے آ رہے ہیں، اس کا اثر کیا ویسٹرن ان سوسائٹیز پہ پڑے گا جو ایتھکس کی بات کرتی ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ بزنس بھی کیا جائے ایتھکس کے ساتھ کیا جائے؟ از اٹ ایتھیکل؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو اپنا ذاتی ایکسپیرینس انڈیا وزٹ کا بتا سکتی ہوں کہ یہ جو کچھ چہرے ہیں ان کو دکھا کر بزنس حاصل کرنا اور دنیا کو بتانا کہ ہماری اکانومی کافی اسٹرانگ ہے اور ہمارے اوورسیز کافی اسٹرانگلی کام کر رہے ہیں، وہ صرف ایک شو آف چہرہ ہے. میں نے انڈیا میں خواتین کو منہ پر کپڑا ڈال کر گردن میں ایک رسہ ڈال کر ریڑھوں کو گھسیٹتے دیکھا ہے، جو عام کسی ہمارے جو ایشین ممالک ہیں وہاں پر ویسا نہیں ہوتا. جو غربت کی حالات اس وقت انڈیا میں ہیں وہ بھی ایک دنیا کو نظر نہیں آ رہا ایک حصہ کہ کچھ لوگوں کا چہرہ دکھا کر دنیا کو انڈیا کی ان کا اصل چہرہ تو سامنے آ رہا ہے. لیکن جو رپورٹ امریکن شائع کی گئی ہے وہ پراپر ایک لاجیکل چیز ہے کہ اگر اس کو دیکھا جائے بلکہ فرد جرم عائد کر دی گئی، فرد جرم عائد کیا گیا ہے. لیکن میں یہاں پر ضرور ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم لوگ جو ایکوریٹ رپورٹس ہیں اس کو پڑھنے کی بجائے سوشل میڈیا اور اس طرح کی جو امبانی کی شادیاں اور یہ دیکھ کر یہ سوچتے ہیں کہ انڈیا بہت امیر حالت میں کاروبار کر رہا ہے. لیکن میں ایک چیز لازمی کہتی ہوتی ہوں کہ اے مین از نون بائی ہز کمپنی. مودی کا اس کے دوستوں کا فراڈ کا سامنے آنا بتاتا ہے کہ ان کی دوستی کیسے لوگوں کے ساتھ ہے اور کس طریقے سے وہ اس یہاں یا اوورسیز تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بینگ اے بزنس وومن آپ اس چیز کو بڑا گہرائی طور پہ دیکھیں گی، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ انڈیا کی جو اکانومی ہے اٹس اے ببل اکانومی، جسٹ شو آف اکانومی ہے. یہ جتنی جلدی وہ کہتے ہیں نا جتنی جلدی غبارہ پھولتا ہے اتنی جلدی وہ پھٹ بھی جاتا ہے. جتنی جو سپورٹ مودی کی طرف سے ادنک گروپ کو ملی ہے اس نے اس کو بوسٹ ضرور دیا ہے لیکن وقتی طور پر، اور اس کے بعد انہوں نے جس طریقے سے فراڈ کر کے ہمارے رپورٹ کے مطابق جو امریکہ کی رپورٹ ہے اس کے مطابق جو دکھایا گیا ہے وہ اتنی جلدی غبارہ پھوٹ بھی گیا ہے. سو یہ چیزیں وقتی طور پر دنیا کو دکھا کر بزنس حاصل کرنے کا ذریعہ بن سکتی ہیں لیکن یہ جامع اور لانگ ٹرم کے لیے نہیں ہوتی ہیں اور بزنس ایسے نہیں چلتے ہیں. یہ دنیا دکھاوے کا ہو سکتا ہے کام، اس سے زیادہ کچھ نہیں. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ جی. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام معزز مہمانوں کا. آج کے موضوعات کے حوالے سے تجزیہ اور تبصرہ آپ نے ملاحظہ کیا. پروگرام کشمیر ٹوڈے سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.